अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जान आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी के लिए अल्लाह का एक ज़िंदा करिश्मा लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके होश उड़ जाएंगे। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा चीन के अंदर किस तरीके से एक बेटे ने अपनी माँ को ज़िंदा दफन कर दिया। उसके बाद यकीनन एक अल्लाह का बहुत बड़ा करिश्मा हुआ जो यकीनन सोचने पे मजबूर कर देता है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप लोगों से गुजारिश करूँगा कि वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना ज़्यादा शेयर कीजिएगा। फेसबुक, व्हाट्सएप, भाई बहन, रिज़ा पड़ोसी, जहाँ तक हो सके वहाँ तक। साथ ही साथ गुजारिश करूँगा कि अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। आपने वो कहावत तो सुनी होगी कि फानूस बनकर जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शमा क्या बूझे जिसे रोशन खुदा करे। जिसे अल्लाह बचाना चाहे, कायनात की कोई भी ताकत यकीनन उसको मार नहीं सकती है। आज मैं आपको ऐसा ही एक जिंदा करिश्मा बताऊंगा। कहते हैं पूत भले ही कपूत हो, लेकिन माता कभी कुमाता नहीं होती। कपूत तो दुनिया के हर हिस्से में, हर देश में, हर काल में नजर आ रहे हैं। ऐसा ही एक कपूत सामने आया है चीन से। यहाँ एक बेटे ने अपनी माँ की हत्या करने की कोशिश की और फिर उसके बाद कब्र में जिंदा ही दफना दिया। लेकिन कहते हैं ना कि मारने वाले से बड़ा यकीनन बचाने वाला होता है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, मैं आपको बता दूं, इस महिला को अभी जीना था। पुलिस ने 3 दिन बाद इस महिला को कब्र से निकाला तो वो जिंदा मिली। ये घटना उत्तरी चीन की है। यहाँ पुलिस ने कब्र में दफना दी गई एक महिला को 3 दिन बाद जिंदा निकाला। यकीनन ये अल्लाह का बहुत बड़ा करिश्मा है कि आप सोच लीजिए कि कब्र के अंदर एक महिला को दफन कर दिया गया और कब्र से 3 दिन बाद वो जिंदा निकली। यकीनन अल्लाह हर शय के ऊपर कादिर है और यकीनन वो ऐसे करिश्मे इसलिए दिखाता है ताकि हम अल्लाह के करीब आ सकें। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, बात यह है कि बेटे ने अपनी माँ की हत्या करने की कोशिश की, उसके बाद उसे मरा हुआ समझकर कब्र के अंदर दफना दिया। उस माँ को जब कब्र से निकाला गया तो वो बेहोशी के आलम में थी। मैं आप सभी को बता दूं, मिट्टी से कम गहराई में उनको दफन किया गया था। उस शख्स की पत्नी ने पुलिस वाले को बताया कि उसका पति अपनी माँ को ठेले पर रखकर ले गया था, वो तब से लौट कर नहीं आई है। इसके बाद पुलिस ने आरोपी शख्स को गिरफ्तार कर लिया और माँ के बारे में पूछताछ की। इसके बाद घटना की हकीकत सामने आई। मौके पर पहुंचे लोगों ने पुलिस वाले को बताया कि जब ये अपनी मां को ठेले के ऊपर लेकर जा रहा था तो उस वक्त इसकी मां कांप रही थी और बचाने के लिए आवाज लगा रही थी। तो मेरे प्यारे भाइयों, चीन के डेली चाइना अखबार समेत कई समाचार पत्रों ने खबर लिखते हुए कहा कि इस मामले में पुलिस विभाग की तरफ से कोई आधिकारिक बयान नहीं मिला है। इस सूत्रों के हवाले से कहा गया है कि आरोपी शख्स ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है। अभी मामले की जांच हो रही है, इसलिए इस बारे में कोई सूचना नहीं दी जा सकती है। आप सभी को बता दूं, आरोपी शख्स की जो उम्र है वो 58 साल है और उसकी मां की जो उम्र है 79 साल है। आप सभी को बता दूं, बताया ये जा रहा है कि महिला को लगवा मार गया था और आरोपी बेटा उसकी देखभाल करते हुए आजिज आ गया था। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, क्या आपने इस चीज़ के ऊपर गौर किया कि उसकी माँ की उम्र 79 साल है। आप खुद सोचिए, जिसकी उम्र 79 साल हो उसके अंदर कितनी कुव्वत, कितनी ताकत रहती है। यहाँ तक कि उस महिला को लकवा भी मार गया था। तो यकीनन ये दूसरी परेशानी है। इस उम्र में जिस्म की जितनी भी ताकतें होती हैं वो यकीनन काम करना बंद कर देती हैं और ऐसी हालत हो जाती है कि चलना फिरना मुश्किल पड़ जाता है। यहाँ तक कि अनगिनत बीमारियाँ पैदा हो जाती हैं। लेकिन मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जिसे अल्लाह बचाना चाहे यकीनन उसे कोई नहीं मार सकता है। आप खुद सोचिए कि कब्र के अंदर उसकी माँ 3 दिन दफन रही लेकिन फिर भी वो जिंदा थी। कहीं ना कहीं ये अल्लाह का बहुत बड़ा करिश्मा है जो हमें अल्लाह दिखाना चाहता है। अल्लाह बताना चाहता है कि मैं हर शय के ऊपर कादिर हूँ और जो मैं चाहूँ वो यकीनन कर सकता हूँ। जो इंसानों के लिए नामुमकिन है, अल्लाह के लिए वो हर काम मुमकिन है। मुझे तो इस बात को लेकर अफसोस आ रहा है कि वो बेटा कैसा बेटा था जिसने अपनी माँ को जिंदा कब्र के अंदर दफन कर दिया। ऐसे ही बेटे अपने माँ बाप को नाराज करके अपनी दुनिया व आखिरत खराब कर लेते हैं। शायद वो बेटा इस चीज़ को भूल गया कि उसकी माँ ने किस तरीके से अपने बेटे की परवरिश की थी। ये बड़े अफसोस का मुकाम है उन बेटों के लिए जो अपने माँ बाप की खिदमत नहीं करते, जिस खिदमत के लिए माँ बाप ज़िंदगी भर इंतज़ार करते हैं कि जब मेरा बेटा बड़ा होगा तो वो मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा। अफसोस
افسوس ہوتا ہے ایسے لوگوں کے اوپر جو اپنے ماں باپ کی عزت نہیں کرتے ہیں اور ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں۔ اگر وہ بیٹے یہ بات سمجھ جاتے ہیں کہ ماں کے پیروں تلے جنت ہے، اللہ نے ماں کا مرتبہ اتنا بلند کر دیا، ماں کا مرتبہ اتنا اعلیٰ کر دیا کہ ماں کے پیروں تلے جنت آ گئی، یعنی جہاں جہاں ماں جاتی ہے ان کے ساتھ ساتھ جنت چلتی ہے۔ آپ خود سوچیے کہ جنت کی کیا حیثیت ماں کے قدموں کے آگے۔ لیکن میرے پیارے مسلمان بھائیوں، افسوس آتا ہے ایسے بیٹوں کے اوپر جو اپنی آخرت خراب کر لیتے ہیں۔ یاد رکھیے گا اس بات کو کہ دنیا کے اندر چاہے آپ کو کوئی معاف کرے نہ کرے، لیکن آپ کو اللہ معاف کر دے گا۔ لیکن آپ کو بتا دوں، اگر ماں نے معاف نہیں کیا نا تو آپ کو کبھی معافی نہیں مل سکتی ہے، اور آپ کا ٹھکانہ یقیناً جہنم کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ بات آپ کان کھول کر سن لیجئے۔ اگر ماں باپ ناراض ہیں تو اس بات کو جان لیجئے کہ اللہ کا رسول بھی ناراض رہے گا آپ سے، اور اللہ بھی ناراض رہے گا، یہاں تک کہ آپ کی دنیا و آخرت برباد ہو جائے گی۔ چاہے کتنی بھی زیادہ عبادت کر لیجئے، چاہے آپ 5 وقت کے نمازی ہوں، چاہے آپ پورے دن قرآن کی تلاوت کرتے رہیں، بس اللہ اور اس کے رسول کا ذکر کرتے رہیں، اگر آپ سے آپ کی ماں ناراض ہے تو یقیناً یہ عبادت آپ کے لیے فضول ہو جائے گی، اس کا کوئی مطلب نہیں بنے گا۔ اسی لیے ماں باپ کو راضی کرو۔ اگر ماں باپ راضی ہو گئے تو اللہ کا رسول بھی راضی ہو جاتا ہے اور اللہ بھی راضی ہو جاتا ہے۔ آپ ان بیٹوں کے پاس جائیے جن کی ماں حیات میں نہیں ہے، جن کی ماں انہیں چھوڑ کر دنیا سے جا چکی ہے۔ اس چیز کا درد وہی سمجھ سکتا ہے جس کی ماں نہیں ہے۔ یاد رکھیے گا میری اس بات کو، آج آپ ماں کو تکلیف دیتے ہیں، ماں کے ساتھ بدتمیزی کے ساتھ پیش آتے ہیں، ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، یاد رکھیے گا جب ماں آپ سے دور چلی جائے گی تو یقیناً آپ کو اتنا افسوس آئے گا کہ کاش میں ماں کی خدمت کر لیتا، کاش میں ماں کو راضی کر لیتا۔ ابھی آپ کے پاس موقع ہے، ابھی ماں کی خدمت کر لو۔ اسی خدمت کے لیے ماں باپ ترستے ہیں۔ بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ماں باپ کو الگ کر دیتے ہیں، جو یقیناً بہت بری بات ہے۔ ماں باپ انتظار کرتے ہیں کہ بڑھاپے کا سہارا بنے گا میرا بیٹا، اور وہ سہارا بننے کے بجائے اپنے ماں باپ کو کہیں اور چھوڑ کر آ جاتے ہیں۔ تو میرے پیارے بھائیوں، اللہ کے واسطے اپنی ماں کو تکلیف نہ دو، اپنی ماں کو راضی کر لو۔ اگر ماں باپ راضی نہ ہوئے، اگر ماں باپ نے اگر آپ کو معاف نہیں کیا تو یقیناً ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم آپ کے لیے تیار ہے۔ آپ خود سوچئے کہ دنیا کے بعد جو زندگی ہے وہ ہمیشہ کی زندگی ہے، اور جہاں ہمیں ہمیشہ کے لیے رہنا ہے اس کے لیے ہمیں تیاری کرنی چاہیے۔ جس ماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اپنے بیٹے کو لے کر، وہ یقیناً برباد ہو گیا۔ اس بات کو آپ کان کھول کر سن لیجئے۔ اسی لیے ابھی جائیے اپنی ماں کو راضی کیجئے، ماں کے پیروں کو دبائیے، ماں سے اپنی باتیں شیئر کیجئے۔ ماں جو ہوتی ہے ترستی ہے اپنے بیٹے سے بات کرنے کے لیے، ماں چاہتی ہے کہ بیٹا اس سے کچھ دیر بات کرے، لیکن آج کل کے بچوں کے پاس ماں باپ کے لیے ٹائم نہیں ہے، اور وہ اس طریقے سے موبائل کے اندر بیزی ہو گئے جس کی کوئی حد نہیں۔ ہر ایک چیز لمٹ کے ساتھ اچھی لگتی ہے، اسی لیے ماں باپ کو راضی کرو اور ماں باپ کی دعائیں لیا کرو۔ ماں باپ کی دعاؤں کے اندر وہ اثر ہے کہ دنیا کے اندر کوئی بھی طاقت آپ کے لیے دعا کرے، ہو سکتا ہے قبول نہ ہو، لیکن اگر ماں نے اپنے بیٹے کے لیے دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھا دیا تو یقیناً آپ کی زندگی بن جائے گی، آپ کی دنیا و آخرت سنور جائے گی۔ اس وجہ سے کیونکہ ماں کی دعا کبھی ٹالی نہیں جاتی ہے، ماں کی دعاؤں کے اندر وہ اثر ہوتا ہے کہ اللہ کبھی اس کو رد نہیں کرتا ہے۔ یہ ماں کی دعاؤں کا اثر ہے کہ اللہ کے بڑے بڑے ولی ماں کی دعاؤں سے بنے۔ تو یقیناً ماں باپ کی عزت کرو گے تبھی تو آپ کے لیے ماں دعا کرے گی، تبھی تو آپ کامیاب ہوں گے۔ تو میری بات مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر ماں باپ کے چاہنے والے ہیں آپ لوگ تو یقیناً ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کیجیے گا، تاکہ ہر وہ بیٹا اس بات کو جان جائے کہ ماں باپ ہیں تو یقیناً آپ کی دنیا و آخرت ہے، ورنہ اگر ماں باپ ناراض ہیں تو آپ کی دنیا و آخرت برباد ہے۔ یہ میں نے آپ کو بہت امپورٹنٹ بات بتا دی۔ تو بس آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ کو ماں کے حوالے سے ہماری کوئی بھی بات پسند آئی ہو تو ہمارے چینل آئی لو مدینہ کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے گا تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو چینل کو سبسکرائب کر لیتے ہیں لیکن نوٹیفیکیشن بیل نہیں دباتے ہیں، جس وجہ سے ان کو نوٹیفیکیشن نہیں پہنچ پاتی ہے، اور اکثر وہ کمنٹ کرتے ہیں کہ آپ ویڈیوز اپلوڈ نہیں کرتے ہیں۔ تو میرے پیارے بھائیوں، ضرور آل نوٹیفیکیشن بیل دبائیے گا تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے۔ تو بس آج کی ویڈیو کے اندر اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے